बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखो, आज जो हम बात करने वाले हैं वो तहारत के बारे में बात करने वाले हैं, यानी तहारत किसको कहते हैं। तो देखो, तहारत वो होती है कि जिसको तमाम इबादतों की जड़ कहा जाता है, जिसको नमाज की कुंजी कहा जाता है। ठीक है, यानी नमाज हो या कोई और इबादत हो, कुरान करीम की तिलावत हो, तो सबसे पहले इन इबादतों को करने से पहले हमारे लिए तहारत को सही से हासिल करना ज़रूरी है। अब बहुत सी दफ़ा हम नमाज़ पढ़ते रहते हैं, हम तिलावत करते रहते हैं, हम और भी इबादतें करते रहते हैं, लेकिन हमें तहारत का सही माना जो होते हैं, तहारत का जो सही मतलब होता है वो मालूम नहीं होता है। तो एक बात जान लीजिए कि बग़ैर तहारत के किसी भी इबादत का कोई फ़ायदा नहीं है। तो आज जो हम बात करेंगे, तहारत के बारे में बात करेंगे, तो सबसे पहला सवाल ये पैदा होता है कि तहारत का सबूत कहाँ से मिलता है, यानी पाकी का सबूत हमें कहाँ से मिलता है। हमारा जो मज़हब इस्लाम है ये साफ़ सुथरा मज़हब है, इसमें लोगों को साफ़ सुथरा रहने की तालीम दी गई है, साफ़ सुथरा रहने की तरगीब दी गई है। हत्ता कि कोई हदीसों में आया है कि पाकी जो है वो आधा ईमान है, यानी पाकी को, तहारत को आधा ईमान कहा गया है। अत्तहूरु शत्रुल ईमान। तो समझ लीजिए कि ईमान जो है, ईमान सबसे बड़ी चीज़ है। हमारा मोमिन हुए हम, या हमारे लिए सबसे हमारे मुसलमान होने की जो पहचान है, हमारे जो मोमिन होने की पहचान है वो ईमान ही है। और ईमान को जो आधा ईमान बतलाया गया है वो पाकी को बतलाया गया है। ठीक है, तो इसका सबूत कहाँ से मिलता है? इसका सबूत मिलता है कि अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, इन्नल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीना, कि बेशक अल्लाह तबारक व तआला तौबा करने वालों को पसंद करते हैं, व युहिब्बुल मुतताहिरीन, और पाक साफ रहने वालों को पसंद करते हैं। अल्लाह तबारक व तआला को तौबा करने वाले लोग और पाक साफ रहने वाले लोग क्या हैं? महबूब है। अल्लाह जो पसंद करते हैं इन्हीं लोगों को करते हैं। तो आपको इस कुरानी आयत से अंदाज़ा हो सकता है कि तहारत को हमारे ईमान के अंदर कितना बड़ा मर्तबा हासिल है, कि तहारत करने वालों को अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में कहा कि वो पाक साफ रहने वालों को, तहारत हासिल करने वालों को अल्लाह तबारक व तआला पसंद करते हैं। फिर हदीस है, वक़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अत्तहूरु शत्रुल ईमान, पाकी आधा ईमान है। अत्तहूरु शत्रुल, ठीक है, अत्तहूरु शत्रुल ईमान, पाकी आधा ईमान है। यानी पाकी को आधा ईमान कहा गया है। आधा ईमान तो एक तरफ हो गया जिसमें तमाम इबादतें आती हैं, हर चीज़ उसके अंदर आता है, और आधा जो ईमान कहा गया है वो सिर्फ और सिर्फ पाकी को कहा गया है। अगर आप पाक साफ रहते हैं बिल्कुल, तो आपको आधा ईमान हासिल है। तहारत हुई असासुल इबादाती, तहारत जो है वो इबादत की जड़ है। फला तसिह्हु सलात इल्ला बित्तहारती, लिहाजा नमाज बग़ैर तहारत के दुरुस्त नहीं होती है। यानी नमाज जो है, तहारत जो है यानी पाकी हासिल करना, वो तमाम इबादतों की जड़ है। और नमाज जो होती है बग़ैर तहारत के वो बिल्कुल दुरुस्त नहीं होती है। एक हद तक आप कुरान करीम की तिलावत करें, कुरान करीम को छुए बग़ैर, तो वो बग़ैर यह है कि बग़ैर वज़ू के दुरुस्त हो सकती है, लेकिन नमाज वो ऐसी इबादत है कि वो बग़ैर तहारत के दुरुस्त नहीं होती है। ठीक है, यानी नमाज जो कि ईमान लाने के बाद जो एक अहम रुकन है वो नमाज है, और वही बग़ैर तहारत यानी बग़ैर पाकी के दुरुस्त नहीं होती है। तो आप सोचिए कि और इबादतें कैसे दुरुस्त हो सकती हैं। फिर दूसरी हदीस है, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, मिफ्ताह जन्नत यस्सलातु, कि नमाज जो है वो जन्नत की कुंजी है। और मिफ्ताह सलात यत्तहूरु, और नमाज की कुंजी जो है वो पाकी हासिल करना है। देखो, एक बात समझ लीजिए आप, अगर कहीं पर कोई ताला लगा हुआ हो तो जब तक उसकी चाबी ना हो तो वो ताला नहीं खुल सकता है। तो इसी तरह से जन्नत में आप उस वक्त तक दाखिल नहीं हो सकते हैं जब तक कि आप नमाज न अदा करें, क्योंकि नमाज जो है वो जन्नत का जो दरवाज़ा है उसकी जो चाबी है वो नमाज ही है। और नमाज के बग़ैर जन्नत में दाखिल नहीं हो सकते हैं, और नमाज के अंदर आप उस वक्त तक दाखिल नहीं हो सकते हैं जब तक कि आप पाक ना हो।
تو سمجھ لیجئے پاکی کی کتنی بڑی اہمیت ہے کہ نماز جو جنت کی کنجی ہے، اس کی کنجی جو ہے، نماز کی جو کھلنے کی کنجی ہے وہ کیا ہے؟ وہ پاکی ہے۔ تو پاکی کا اندازہ طہور، اس کا اندازہ اسی بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ اس کی اسلام کے اندر کس قدر اہمیت ہے۔ اب سوال یہ ہوتا ہے کہ دیکھو ناپاکی جو ہوتی ہیں وہ کتنی طرح کی ہوتی ہیں، ٹھیک ہے؟ تو ایک دیکھو ناپاکی ہوتی ہے دو طرح کی، ایک تو ہوتی ہے حدث، نمبر ایک حدث، ٹھیک ہے، اور نمبر دو نجاست۔ حدث تو وہی ہے کہ جیسے ری وغیرہ کا خارج ہو جانا کہ جو ظاہر نہیں ہوتی ہے، اور نجاست وہی ہوتی ہے جو کہ ہمارے بدن وغیرہ پر کوئی خون وغیرہ لگ جائے یا کوئی گوبر وغیرہ لگ جائے، اور یا کوئی مطلب اور بھی کوئی چیزیں جو گندی ہوتی ہیں وہ لگ جائے تو وہ کیا کہلائی جائے گی؟ وہ نجاست کہلائی جائے گی۔ لہٰذا جو حدث سے پاکی حاصل ہو تو وہ طہارت حکمی کے اندر آتی ہے، اور جو نجاست سے پاکی حاصل ہو وہ طہارت حقیقیہ کے اندر آتی ہے۔ تو اسی کو کہہ رہے ہیں کہ دیکھو جو حدث سے جو پاکی حاصل ہوتی ہے، حدث اگر ہمیں لاحق ہو جائے تو اس سے جو ہم پاکی حاصل ہوگی تو وہ تو یا تو ہوگی وہ وضو سے، ٹھیک ہے، یا کہ ہوگی غسل سے، ٹھیک ہے، یا ہوگی تیمم سے، ٹھیک ہے۔ یہ تین کس طرح سے ہو سکتا ہے، یعنی اگر حدث اصغر یعنی اگر ریح وغیرہ خارج ہو گئی ہے تو وضو سے وہ پاکی حاصل ہوگی، اگر جنبی ہو انسان تو غسل سے ہوگی، اور اگر مطلب پانی نہ ہو تیمم سے ہوگی۔ جو ناپاکی ظاہر نہ ہو، جیسا کہ ریح وغیرہ خارج ہو گئی، یا انسان نے مطلب یہ ہے کہ غسل وغیرہ کیا جن سے جنبی ہوتا ہے انسان، یا حیض وغیرہ سے پاک ہونا ہے، ٹھیک ہے، یا نفاس سے پاک ہونا ہے تو اس میں غسل ہوتا ہے، ٹھیک ہے، وضو یا غسل۔ اور نجاست جو ہوتی ہے یعنی جو ناپاکی ہمارے بدن پر لگی ہوئی ہو، گوبر وغیرہ لگ جائے یا کوئی ناپاکی اور لگ جائے، پیشاب کی چھینٹیں آ جائیں یا کہ خون وغیرہ لگ جائے جو ناپاک ہے، تو لہٰذا اس یہ ناپاکی اس وقت تک دور نہیں ہوگی جب تک کہ اس کو پانی سے نہ دھلا جائے، اور پانی سے دھلنا، اور پانی سے اس وقت تک دھلا جائے گا جب تک کہ یہ بالکل ختم نہ ہو جائے، بالکل زائل ہو جائے، ٹھیک ہے، ختم ہونے تک، ٹھیک ہے، آ گئے سمجھ میں؟ یہ تو مطلب پانی سے دھلنا ہے اس کو، یا خالص مٹی وغیرہ سے مطلب تیمم کرنا ہے، سمجھ میں آ گیا؟ دیکھو مطلب میں نے بتایا ناپاکی دو طرح کی ہوتی ہے، ایک حدث والی ناپاکی ہوتی ہے، ایک نجاست والی۔ حدث والی ناپاکی وہ ہوتی ہے کہ جو کہ ظاہر نہ ہو، جیسا کہ حیض وغیرہ کا آنا، نفاس وغیرہ کا آنا، یا کہ جنبی ہونا انسان کا، یا کہ ری کا خارج ہو جانا، ٹھیک، یعنی پچھلے راستے سے ہوا کا نکلنا، تو ان سب میں یا تو وضو فرض ہوگا یا غسل ہوگا یا تیمم ہوگا۔ اور جو نجاست وہ ہوتی ہیں، وہ ناپاکی ہوتی ہیں جو ہمارے بدن وغیرہ پر پیشاب لگ جائے، گوبر وغیرہ لگ جائے، یا کوئی اور ناپاک چیز لگ جائے، خون وغیرہ لگ جائے، تو لیکن اس ناپاکی کو پانی سے دھلنا یا کہ پاک مٹی سے اس کو صاف کرنا ضروری ہے، اور اس وقت تک صاف کرنا ضروری ہے جب تک کہ وہ ختم ہو جائے، ٹھیک ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ آپ کو پاکی کا بیان اچھے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ باقی کوئی کنفیوژن ہو تو مجھے کامنٹ باکس میں لکھ کر بھیجیں، انشاءاللہ میں جواب دینے کی پوری کوشش کروں گی۔